मसीह यस्सु के कातरोजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीजों, इससे पहले हमने खुदावंद के कलाम में से इस्तिस्ना की किताब उसके 9वें बाब की बाइबल रीडिंग को खत्म किया था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से इस्तिस्ना की किताब बुक ऑफ ड्यूटरॉनमी उसके 10वें बाब की पहली आयत से लेकर इसकी 11वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं कि आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं इस वीडियो को जरूर अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मजीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। सो मेरे साथ आज सुबह सवेरे जरूर अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलें और निकालें इस्तिस्ना की किताब बुक ऑफ ड्यूटरॉनमी उसका 10वां बाब चैप्टर 10 और उसकी पहली आयत से यूं लिखा है, उस वक्त खुदावंद ने मुझसे कहा कि पहली 2 लोहों की मानित पत्थर की 2 और लोहें तराश ले और मेरे पास पहाड़ पर आ जा और एक 24 संदूक भी बना ले, और जो बातें पहली लोहों पर जिनको तूने तोड़ डाला लिखी थी वो ही मैं इन लोहों पर भी लिख दूंगा, फिर तू इनको उस संदूक में धर देना। सो मैंने कीकर की लकड़ी का एक संदूक बनाया और पहली लोहों की मानित पत्थर की 2 लोहें तराश ली और उन दोनों लोहों को अपने हाथ में लिए हुए पहाड़ पर चढ़ गया, और जो 10 हुक्म खुदावंद ने मजमा के दिन पहाड़ पर आग के बीच में से तुमको दिए थे उन्हीं को पहली तहरीक के मुताबिक उसने इन लोहों पर लिख दिया। फिर इनको खुदावंद ने मेरे सुपुर्द किया। तब मैं पहाड़ से लौटकर नीचे आया और इन लोहों को उस संदूक में जो मैंने बनाया था धर दिया, और खुदावंद के हुक्म के मुताबिक जो उसने मुझे दिया था वो वहीं रखी हुई हैं। फिर बनी इस्राएल बैरूते बनी यकान से रवाना होकर मौसेरा में आए। वहीं हारून ने रहलत की और दफन भी हुआ, और उसका बेटा इलियजर कहानत के मनसिब पर मुकर्रर होकर उसकी जगह खिदमत करने लगा। वहां से वो जुदा को और जुदा से योत बात को चले। इस मुल्क में पानी की नदियां हैं। उसी मौका पर खुदावंद ने लावी के कबीला को इस गर्ज से अलग किया कि वो खुदावंद के अहद के संदूक को उठाया करे और खुदावंद के हजूर खड़ा होकर उसकी खिदमत को अंजाम दे और उसके नाम से बरकत दिया करे, जैसा आज तक होता है। इसीलिए लावी को कोई हिस्सा या मिरास उसके भाइयों के साथ नहीं मिली, क्योंकि खुदावंद उसकी मिरास है, जैसा खुद खुदावंद तेरे खुदा ने उससे कहा है। और मैं पहले की तरह 40 दिन और 40 रात पहाड़ पर ठहरा रहा, और इस दफा भी खुदावंद ने मेरी सुनी और ना चाहा कि तुझको हलाक करे। फिर खुदावंद ने मुझसे कहा, उठ और इन लोगों के आगे रवाना हो ताकि ये उस मुल्क पर जाकर कब्जा कर लें जिसे उनको देने की कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई थी। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो मेरे अजीजों। खुदावंद के कलाम में से इस्तिस्ना की किताब उसके 10वें बाब की पहली आयत से लेकर 11वीं आयत तक हम सब ने मिलकर खुदावंद के कलाम को पढ़ा है, और हम देखते ये हैं कि आज के इस चैप्टर में ये जो पहली 11 आयतें जिनको हमने पढ़ा है, यहाँ पर बात की गई है कि किस तरह से खुदावंद जो है वो फिर से मूसा को अपने पास बुलाकर 10 अहकामात देता है, शरीयत देता है। क्योंकि बनी इस्राएलियों के तरफ अगर हम गौर करें तो पहली बार जब खुदा ने मूसा को कोए सीना पर बुलाया कि वहां पर आए और खुदावंद जो है अपना कलाम उसको लोहों पर लिख कर दे, तो पहली बार तो मूसा 40 दिन और 40 रात जो है वो खुदा के पास रहा, खुदावंद के पास रहा, खुदा उससे बातें करता था। लेकिन उस अरसा के दौरान हम देखते हैं कि बनी इस्राएली जो थे वो गुनाह करने में पड़ गए। खुदा ने उनसे खुद बात की थी, खुद कहा था कि तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, और खुदा ने ये भी कहा था कि मेरे बगैर, मेरे अलावा जो है तू किसी और माबूद को मानना भी ना, उसकी इबादत भी ना करना, किसी की कुर्बानी भी ना करना।
لیکن بنی اسرائیلی جو کہ خدا کے بڑے بڑے معجزات کو دیکھ کر جو ہے مصر سے روانہ ہوئے تھے، جنہوں نے خود دیکھا تھا کہ خدا فرعون سے بھی لڑا، فرعون کی پوری قوم سے بھی لڑا، خدا نے وبائیں بھی نازل کی، خدا نے آفتیں بھی نازل کی، اور خدا نے اس قدر مصر کو سزا دی، مصریوں کو سزا دی کہ خدا نے ان کے پیلوٹوں کو، یعنی کہ ہر مصری کے گھر کے سارے پیلوٹے جو ہیں ایک ہی رات میں مار دیے گئے۔ یہ خدا کا کرم تھا بنی اسرائیلیوں کے لیے، کیونکہ خدا نے بنی اسرائیلیوں کا انصاف کیا تھا۔ مصریوں نے بہت سال جو ہے اسرائیلیوں پر ظلم کیے تھے، اور خدا کی نظر میں ان کا گناہ جو ہے وہ بہت زیادہ عروج پر جا چکا تھا، اور اسی لیے خدا نے فرعون کے غرور کو، اس کے گھمنڈ کو توڑنے کے لیے، ان کے جادوگروں کے غرور اور گھمنڈ کو توڑنے کے لیے جو ہے اپنا ہاتھ بڑھایا، اپنے زور بازو کو خدا نے استعمال کیا، اور بنی اسرائیلیوں کو جو ہے مصریوں کے ہاتھ سے رہائی بخش دی، نجات بخش دی۔ اور یہ خدا نے اس لیے بھی کیا کیونکہ خدا نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے وعدہ کیا تھا، قسم کھائی تھی کہ میں تیری قوم کو بڑھاؤں گا اور ان کو وہاں سے غلامی کے گھر سے آزاد کر کے جو ہے وہ ضرور ملک کنعان میں واپس لے کر جاؤں گا۔ کیونکہ جب خدا نے ابراہیم کو چنا تھا تو آلریڈی ہم پیدائش کی کتاب میں پڑھ کے آ چکے ہیں کہ خدا نے جو ہے وہ ابراہیم کو رویا میں بتایا تھا کہ خدا جو ہے ابراہیم کی نسل کو جو ہے ایک ایسے ملک میں لے کر جائے گا جہاں کچھ عرصہ جو ہے ابراہیم کی نسل جو ہوگی وہاں پر رہے گی اور غلامی کرے گی۔ اور پھر خدا نے ابراہیم سے کہا تھا کہ تیری نسل کے لوگ جو ہے وہ عمر بھر غلامی نہیں کریں گے، بلکہ میں ضرور جو ہے اپنا ہاتھ بڑھاؤں گا اور اپنے زور بازو سے ان کو وہاں سے نکال کر جو ہے ملک کنعان میں لے جاؤں گا۔ سو یہ بات خدا نے جو ہے ابراہیم سے کی تھی، جس کا پہلا ذکر ہمیں جو ہے پیدائش ہی کی کتاب میں مل جاتا ہے۔ اس کے بعد یہی بات ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے یعقوب سے بھی کہی تھی، جب یعقوب اپنے خاندان کے ساتھ جو ہے مصر میں داخل ہونے کو تھا، تب خدا نے یعقوب کو بھی کہا تھا کہ میں ضرور تیری نسل کو جو ہے اس ملک میں سے واپس لے کر ملک کنعان میں لے کر آؤں گا، اور ملک کنعان جو ہے وہ تیری نسل کی دائمی ملکیت ہو جائے گا، ہمیشہ کے لیے انہی کا ہو جائے گا۔ تو اسی لیے خدا نے جو کچھ بنی اسرائیلیوں کے لیے ساتھ کیا، وہ خدا نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے کیے ہوئے وعدے کو پورا کرنے کے لیے کیا۔ اور خدا نے ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے یہ وعدہ کیا ہی کیوں؟ کیونکہ خدا کو ساری نسل انسانی سے پیار تھا، لیکن ساری نسل انسانی کو واپس اپنی حضوری میں لانے کے لیے ضروری یہ تھا کہ پہلے جو ہے کسی ایک کا چناؤ ہوتا، اور جب ایک کا چناؤ ہوا تو اس سے اس کی نسل کا چناؤ ہوا، اور جب اس کی نسل چن لی گئی تو اسی نسل میں سے جو ہے وہ نجات دہندے کا آنا ممکن ہوا۔ یہ خدا کا انتظام تھا جو کہ خدا نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کو کیا، اور اسی خوبصورتی کے ساتھ کیے گئے نظام کے ساتھ جو ہے ہم دیکھتے یہ ہے کہ خدا کی محبت کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، کیونکہ اپنی محبت میں اس نے جو ہے وہ اسی قوم کے اندر سے میرے اور آپ کے، ہمارے نجات دہندہ کو بخش دیا، جو کہ خود خدا ہو کر انسان کا روپ لے کر آ گیا، تاکہ مجھے اور آپ کو اس گناہ سے چھڑا سکے جس گناہ کے باعث انسان کو جو ہے وہ باغ عدن سے نکال دیا گیا تھا، تاکہ وہ اس گناہ کے اثر کو توڑ دے جس اثر کی وجہ سے انسان جو ہے وہ باغ عدن کے اندر رہنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ تو یہ خداوند کا پیار بنی اسرائیلیوں کے ساتھ تھا، ہمارے ساتھ تھا، تمام نسل انسانی کے ساتھ تھا، اور اسی پیار کے لیے ہم دیکھتے ہیں، اسی محبت کو ثابت کرنے کے لیے خدا نے یہ سارے انتظام کیے اور یہ سارے بڑے بڑے کام کیے۔ البتہ مصریوں کو اتنی وباؤں کا سامنا اس لیے کرنا پڑا، اتنے دکھوں کا سامنا اس لیے کرنا پڑا کیونکہ خدا کی نظر میں ان کا گناہ جو ہے وہ بہت عروج پہ پہنچ چکا تھا۔ سو خدا کسی پر ظلم نہیں کرتا، خدا کسی کے ساتھ بھی جو ہے زیادتی نہیں کرتا، لیکن جب انسان کا گناہ عروج پر پہنچ جاتا ہے تو پھر ضرور خدا اس کو جو ہے وہ سبق سکھاتا ہے۔ جب انسان کا غرور، اس کا گھمنڈ، اس کا تکبر عروج پہ پہنچ جاتا ہے، پھر ضرور خدا اس کو بتاتا ہے کہ تو کون ہے جو بڑا غرور، گھمنڈ اور تکبر اپنے دل میں رکھتا ہے؟ تجھ سے بڑا، تجھ سے زور آور جو ہے میں ہوں، میرے اختیار میں یہ دنیا ہے، تیرے اختیار میں نہیں۔ یہ صرف مصریوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوا، بلکہ دنیا میں آنے والی کئی قومیں ایسی رہی جنہوں نے خدا کی نظر میں بہت زیادہ گناہ کیا اور اپنے اوپر بہت زیادہ غرور کیا،
اور خدا نے ان کے غرور کو چکنا-چور کر کے دکھایا۔ آج بھی دنیا میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں پائی جاتی جن کا گناہ عروج پہ چلا جاتا ہے، جن کا غرور، گھمنڈ، تکبر عروج پہ چلا جاتا ہے، اور وہ دیکھتے یہ ہے کہ ہم تو اپنے غرور گھمنڈ سے دنیا کو چلاتے ہیں، بڑے کنٹرول میں رکھتے ہیں، اور شاید کبھی کچھ نہیں ہونے والا، شاید خدا تو کوئی ہے ہی نہیں جو ہمیں شکست دے یا جو ہم سے بدلہ لے یا ہمیں سزا دے۔ لیکن کچھ عرصہ گزرتا ہے، لیکن خدا جیتے جی جو ہے انسان کو ضرور بتاتا ہے کہ اے انسان، تیرا غرور، تیرا گھمنڈ، تیرا تکبر جو ہے وہ کوئی چیز نہیں۔ یہ دنیا، اس دنیا میں رہنے والے انسان، اس دنیا میں ہونے والا ہر کام، ہر چیز جو ہے وہ خدا کے کنٹرول میں ہے، نہ کہ کسی بھی انسان کے کنٹرول میں ہے۔ پھر کوئی انسان اونچے سے اونچے تخت پر کیوں نہ بیٹھا ہو، پھر کوئی انسان زیادہ سے زیادہ دولت کا مالک کیوں نہ ہو، یا کوئی انسان زیادہ سے زیادہ شہرت کا مالک کیوں نہ ہو، اس کی بڑی چلتی ہو، لوگ اسے بڑا مانتے ہوں، اسے بڑا پسند کرتے ہوں، خدا ہر ایک سے زوراور ہے، خدا ہر ایک سے زیادہ قوت، قدرت اور طاقت رکھتا ہے۔ سو اسی لیے خدا نے جو ہے وہ اپنی قدرت دکھائی اور مصریوں کو جو ہے وہ شکست دی اور بنی اسرائیلیوں کو وہاں سے نکال لایا۔ اب خدا جب بنی اسرائیلیوں کو وہاں سے نکال لایا اور خدا نے شریعت بھی دے دی تاکہ بنی اسرائیلی خدا کی قربت میں رہ سکے، خدا کے ساتھ شرکت میں رہ سکے، تو خدا نے کہا میرے ساتھ جو شرکت میں رہتا ہے، شراکت میں رہتا ہے، میں اس کا اور کسی کے ساتھ شراکت جو ہے برداشت نہیں کر سکتا۔ تو خدا کے نزدیک اگر کوئی بھی خدا کے ساتھ چلنے والا دوسرے دیوتاؤں کی، دوسری قوموں کے خداؤں کی پیروی کرتا ہے تو خدا کے نزدیک یہ جو ہے زناکاری کے برابر ہے، یہ شرک کہلاتا ہے۔ اور اسی شرک کو کرنے سے خدا نے بنی اسرائیلیوں کو منع کیا تھا، لیکن جب بنی اسرائیلیوں نے موسیٰ کا انتظار نہ کیا اور 40 دن میں جو ہے گمراہ ہو گئے اور اپنے لیے جو ہے ایک بچڑا بنا ڈالا اور اس کی پوجا کرنے لگے، اس کے سامنے قربانیاں چڑھانے لگے، تو خدا کو بھی غصہ آیا اور موسیٰ کو بھی غصہ آیا۔ اور ہوا کیا کہ موسیٰ جب پہاڑ سے لوٹ رہا تھا ان دونوں لوہوں کو لے کر جن پر خداوند کا قیمتی کلام سنہرے 10 احکامات لکھے گئے تھے، جو احکامات اپنے اندر زندگی رکھتے تھے، بنی اسرائیلیوں کی اس ملک میں وعدہ کی سرزمین میں رہنے کے لیے عمر کی درازی رکھتے تھے، خدا کی نظر میں مقبولیت رکھتے تھے، وہی احکامات والی لوہوں کو جو ہے موسیٰ نے نیچے ان کے اوپر گرا کر جو ہے ان کو توڑ ڈالا۔ اور اب خدا جو ہے بنی اسرائیلیوں سے بہت زیادہ ناراض تھا، کیونکہ انہوں نے خدا کے حکم کو توڑ کر بت پرستی کی تھی، اپنے لیے تراشا ہوا جو ہے وہ بچڑا بنا لیا تھا، مورت بھی ہم کہہ سکتے ہیں کیونکہ اسٹیچو تو اسٹیچو ہے، تو انہوں نے اپنے لیے جو بچڑا بنایا، جس بچڑے کا اسٹیچو بنایا، خدا بھی ناراض تھا، موسیٰ بھی ناراض تھا۔ لیکن جب موسیٰ جو ہے خدا کے سامنے التجا کرتا ہے، دعا کرتا ہے کہ خداوند تو بنی اسرائیلیوں کو معاف کر دے، تو ان کو بخش دے اس بار تاکہ آئندہ کوئی یہ غلطی نہ کرے، گناہ نہ کرے، تو خدا جو ہے موسیٰ سے محبت کرتا تھا، خدا بنی اسرائیلیوں سے بھی محبت کرتا تھا، اور اسی کے عوض خدا جو ہے اسرائیلیوں کو معاف کرتا اور ان کو آگے چلنے کا موقع دیتا ہے۔ اور پھر خدا کی معافی کا اور محبت کا تقاضا یہ تھا کہ خدا نے نہیں کہا کہ جو زندگی کا کلام 10 احکامات میں شامل ان کو دیا گیا تھا اب تو وہ ان کے پاس نہیں ہے، ریکارڈ میں، تاریخ میں نہیں رہا، تو اب ان کو اس چیز سے محروم ہی رکھا جائے، کیونکہ 10 احکام کو اگر بنی اسرائیلیوں سے محروم رکھا جاتا تو اس کا مطلب تھا کہ زندگی کو بنی اسرائیلیوں سے محروم رکھا جاتا، کیونکہ خداوند کا کلام زندہ کلام، یہ انسان کے لیے اپنے اندر جو ہے وہ زندگی رکھتا ہے۔ تو اگر 10 احکامات سے بنی اسرائیلیوں کو محروم کر دیا جاتا تو ان کو زندگی سے بھی محروم کر دیا جاتا، لیکن خدا جو ہے ان سے محبت کرتا تھا، اور اسی محبت کے وسیلہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ نجات نے بھی اس دنیا میں آنا تھا۔ خدا جو ہے ان کو وقت دیتا ہے، ان کو موقع دیتا ہے تاکہ یہ اپنی غلطی کو سدھار کر آگے بڑھ سکے۔ آج مجھ سے اور آپ سے بھی جب کبھی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور اگر ہم بھی موسیٰ کی طرح خدا کے قدموں میں جھک جاتے ہیں، روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، معافیاں مانگتے ہیں، خدا سے موقع مانگتے ہیں، تو خدا ہمیں بھی معاف کر دیتا ہے، ہمیں بھی موقع دے دیتا ہے کہ ہم بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھ کر جو ہے اپنی غلطی کو سدھار سکیں۔ تو خدا کی محبت کا تقاضا ہی یہ ہے، لیکن
لیکن افسوس ہے ایسے لوگوں پر جو نہ تو اپنے گناہ کا احساس کرتے ہیں، نہ تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، اور نہ اس کا اقرار کر کے معافی مانگتے ہیں۔ ایسے لوگ ہلاک ہی ہوں گے، کبھی بھی جو ہے وہ نجات نہیں پا سکتے۔ لیکن ساتھ ہی افسوس ایسے لوگوں پر ہے جو خداوند کی نظر میں جو ہے وہ روتے بھی ہیں، گڑ گڑاتے بھی ہیں، معافیاں بھی مانگتے ہیں، اور پھر گناہ بھی اپنی زندگی میں کرتے چلے جاتے ہیں یہ کہہ کے کہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دے دیا گیا ہے، تو اب ہم کوئی بھی گناہ کریں تو ہمیں جائز ہے۔ یہ بڑی کفارے کی ایک غلط ڈیفینیشن جو ہے دنیا میں پھیلائی گئی ہے، غلط ایکسپلینیشن پھیلائی گئی ہے کہ کفارہ دے دیا گیا گناہوں کی معافی کا، تو اب جتنے مرضی گناہ کرتے چلے جاؤ، اب جھوٹ بھی بول سکتے ہو، اب زنا بھی کر سکتے ہو، اب دغا بازیاں بھی کر سکتے ہو، جنت میں جانا ہی جانا ہے کیونکہ کفارہ ادا ہو چکا۔ میرے عزیزو، ایسا ممکن نہیں ہے۔ خدا نے بنی اسرائیلیوں کے ساتھ جیسا سلوک کیا، وہ اس بات کا یہاں پر مجھے اور آپ کو ثبوت ملتا ہے کہ ہر کوئی نجات یافتہ کہلانے والا جو ہے وہ آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ وہی ہوگا جو کہ خداوند کے حکموں پر عمل کرتا ہے۔ یہ اسی بات کا ثبوت ہے کیونکہ میں اور آپ جب بڑی ترتیب سے شریعت کو پڑھ رہے ہیں، ہم دیکھتے یہ ہیں کہ بڑے لوگ تھے جو مصر سے نکلے تھے، لیکن بڑے لوگ تھے جنہوں نے نافرمانی کی اور بیابان میں ہی ہلاک ہو گئے، وعدہ کی سرزمین میں نہیں پہنچ سکے۔ اسی طرح آج بڑے نام کے نجات یافتہ لوگ بیٹھے ہیں جو فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے تو نجات پائی ہے، یسوع نے آنا ہے تو ہم نے تو ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنا ہے، لیکن دغا بازیاں کرنے سے باز نہیں آتے، جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتے، شیخیاں مارنے سے باز نہیں آتے، غرور اور تکبر سے ان کی زندگیاں بھری ہیں۔ یاد رکھیں ایسے لوگ جو ہیں، آج یسوع آ جائے تو وہ یسوع مسیح کے ساتھ بادلوں پر کبھی بھی اٹھائے نہیں جا سکتے، کیونکہ خداوند کے ساتھ اسی نے جانا ہے جو خداوند کے حکموں پر عمل کرتا ہے، جو اپنی زندگی سے، اپنے کاموں سے، اپنے ساری ایکٹیویٹیز سے جو ہے اپنے خدا کو خوش کرتا ہے، اور جس نے اپنا پیٹ جو ہے، اپنے پیٹ کو ہی اپنا خدا بنا لیا، اپنی دولت کو، اپنی شہرت کو، اپنے مقام کو ہی اپنا خدا بنا لیا، اس کو خدا کی حضوری میں جانے کی حاجت کیا رہ گئی، کیونکہ اب تو وہ خود ہی اپنا جو ہے خدا بن چکا ہے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خدا بن چکا ہے۔ یہ خداوند کا کلام جو ہے مجھے اور آپ کو آگاہ کرتا ہے کہ ہم آج کی دنیا میں، ہم یہ بے دینی کے دور میں جو ہے وہ کبھی بھی غرور اور گھمنڈ کے ساتھ، تکبر کے ساتھ اپنے دل کو نہ بھر لیں، کیونکہ یہ ہمیں زندگی سے دور کرتا ہے۔ خدا کا کلام، خدا کی محبت ہمارے ساتھ ساتھ ہے، جس طرح سے خدا نے موسیٰ کو واپس بلا کر جو ہے پھر سے 10 احکام دے دیے، اس کے ہاتھوں میں تھما دیے، اور آج کے چیپٹر میں ہم نے پڑھا ہے، ہر آیت میں ہم ترتیب سے دیکھتے آئے ہیں کہ موسیٰ جو ہے پھر سے واپس کوہ سینا پر گیا، اور 40 دن اور 40 رات دوبارہ وہ وہاں پر پہاڑ پر رہا، اور خدا نے پھر سے ان احکامات کو لکھ کر جو ہے وہ موسیٰ کو دے دیے کہ جا اس زندگی کے کلام کو جو ہے وہ اپنے پاس محفوظ رکھ لے، صندوق میں سیو کر لے، تاکہ یہ آنے والی نسلوں کے لیے جو ہے وہ برکت کا باعث ہو سکے، لیسن کا باعث ہو سکے، کیونکہ خدا یہ نہیں چاہتا تھا کہ بنی اسرائیل کی ایک نسل جو ہے وہی صرف میرے ساتھ رہے یا میں انہی سے محبت کروں۔ خدا چاہتا تھا میری محبت، میرا کلام جو ہے وہ نسل در نسل ان کے ساتھ چلتا رہے، اور صرف ایک نسل نہیں بلکہ نسل در نسل ان کے سارے بچے، ان کے آنے والے سارے جتنے جو ہے وہ بچے ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، وہ سارے میری حضوری میں مقبول ٹھہرے، پاک ٹھہرے اور میری قربت میں رہ سکے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح کے اتر آنے سے جو ہے، یسوع مسیح کے اس دنیا میں زندگی گزارنے سے، پھر یسوع مسیح کے کلام کے وسیلہ سے، پھر یسوع مسیح کی صلیبی موت کے وسیلہ سے، پھر یسوع مسیح کے موت اور قبر پر فتح پانے کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو، ہماری نسلوں کو جو زندگی کا کلام دے دیا گیا ہے، وہ بھی خدا کی محبت کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے، کیونکہ اگر خدا دنیا سے محبت نہ رکھتا تو وہ اپنے بیٹے کو کبھی میرے اور آپ کے گناہوں کے لیے مصلوب نہ کرتا، قربان نہ کرتا۔ تو میں اور آپ، ہم خدا کی محبت کے تقاضے کو یہیں سے پہچان لیتے ہیں کہ خدا نے صرف اپنے بیٹے کو قربان نہیں کیا، مصلوب نہیں کیا، یا اس کو یہ شرف نہیں بخشا کہ وہ موت اور قبر پر فتح پالے اور چلا جائے، بلکہ مسیح کی فتح کے باتوں کو، مسیح کے سارے معجزات کو، اس کی قدرت کو جو ہے، اس کی قدرت کے عجیب کاموں کو میرے اور آپ کے
लिए कलम बंद करवा दिया। क्यों? ताकि सिर्फ यहूदियों की वो नस्ल नहीं जिसने यस्सु को देखा था, या यहूदियों के आसपास रहने वाली सिर्फ वो गैर कौमें नहीं जो उस वक्त मौजूद थी, सिर्फ वो नजात ना पा सके, बल्कि खुदा का प्लान था कि दुनिया में आने वाली सारी नस्लें, सारी कौमें, सारे कबीले जो हैं वो नजात पा सके। इसी तरह जैसे मूसा को खुदा ने दोबारा से 10 अहकामात थमाकर वापस भेज दिए कि ये जिंदगी का कलाम वापस ले जा, इसी तरह आज मेरे और आपके लिए, हमारी नस्लों के लिए, हमारे खानदानों के लिए और हमारे आसपास रहने वाली सारी कौमों और सारे कबीलों के लिए जिंदगी के इस कलाम को जो है वो मौजूद रखा गया है, ताकि इस कलाम की रोशनी को लोग देखकर अट्रैक्ट हों और फिर इसके पास आकर हमेशा की जिंदगी जो है वो हासिल कर सके। और बनी इसराइलियों के सामने मुल्क कनान का वादा रखा था, अमल करेंगे तो मुल्क कनान में दाखिल होंगे। और मेरे और आपके सामने जो है आसमान की बादशाही का वादा किया गया है, अब्दी जिंदगी का वादा रखा गया है। अमल करेंगे तो जिंदगी पाएंगे, कभी भी हलाक नहीं होंगे और आसमान की बादशाही के वारिस हो जाएंगे। और खुदा के साथ तख्त पे बैठकर, बर्रे के साथ जो है हम तख्त पर बैठकर इसराइल के कबीलों का जो है वो इंसाफ करेंगे। ये खुदा की बड़ी मोहब्बत और खूबसूरत वादे हैं। मुबारक हैं वो लोग जो इस मोहब्बत के करीब आकर खुदावन के वादों को अपनी जिंदगी में जो है वो पूरा होने देते हैं। पहला हिस्सा जो है इसका लोहों की बात करता है, और इसके बाद अगला हिस्सा जब हम देखते हैं 6ठी आयत से लेकर फिर जो है वो 7वीं आयत तक, 6ठी और 7वीं आयत में जो जिक्र किया गया है, आज के चैप्टर में जिक्र किया गया है कि हारून काहिन ने जो है वो रास्ते में वफात पाई मुल्क कनान में पहुंचने से पहले, और हारून काहिन के बेटे को इलियसर को जो है कहानत के ओहदे पर जो है वो मुंसिब कर दिया गया। और इस पर ऑलरेडी हम बहुत डिटेल में जो है वो सीख चुके हैं। जैसे इस्तिस्ना की किताब में हमें सारे हवाले जो है वो इसी पर बात करने को मिल रहे हैं कि खुदा के कलाम पर अमल करना है, एहतियात करके अमल करना है। एक ही टॉपिक चल रहा है हमारा काफी दिनों से। इसी तरह जब हमने पहले जो है वो गिनती की किताब पढ़ी, खरूज की अहबार पढ़ी और अहबार की किताब पढ़ी, तो उन सारी किताबों में एक एक टॉपिक को जो है वो काफी दिन कंटिन्यू रखा गया था, जब हम एक ही टॉपिक पर काफी दिन जो है वो रेगुलर बात किया करते थे। और वही दिन थे जब हमने हारून काहिन की जो है वफात के बारे में भी पढ़ा था और इलियजर काहिन की मखसूसियत के बारे में भी पढ़ा था। सो खुदा की मोहब्बत थी, खुदा का इंसाफ था कि काहिन का बेटा काहिन बने, और ये खुदा की चाहत है। ये खुदा की चाहत सिर्फ बनी इसराइलियों के साथ नहीं थी, आज भी खुदा चाहता है कि काहिन के बेटे को जरूर है, काहिन ही होना चाहिए। और अगर हमारे आसपास के लोग काहिन के बेटे को काहिन बनने पर जो है देखकर जेलस हो जाते हैं, उस पर एतराज करने लगते हैं कि पादरी ने अपने बाद अपने ही बेटे को मुकर्रर कर दिया, मेरे और आपके सीखने के लिए खुदावंद के कलाम में से ये बात काफी है कि खुदा का हुक्म था कि काहिन का बेटा काहिन ही बने, ना कि काहिन का बेटा शराबे पीता फिरे या सिगरेट नोशी करता फिरे या और गलत काम करता फिरे। खुदा ने कहा था काहिन को भी पाक होना है और काहिन के बेटों को भी पाक होना है और पाक ही रहना है, क्योंकि ये पाक खुदा को सर्व करते हैं। और जरूरत इस बात की है कि इससे पहले कि हम पाक खुदा की खिदमत करने लगे, हमें अपने आप को जाती तौर पर जो है वो पाक रखने की जरूरत है। आज कई ऐसे खादिम हैं अपनी जिंदगी में गुनाह भी रखते हैं, बुरे काम भी करते हैं और खिदमत का भी शौक रखते हैं। उनको शौक होता है हर जगह हमें मौका दिया जाए खिदमत करने का। जरूर है, अगर हम खिदमत करने का शौक रखते हैं तो इससे अच्छा, इससे बड़ा खूबसूरत शौक जो है और कोई दुनिया में हो ही नहीं सकता। लेकिन क्या ही खूबसूरत बात है, अगर हम पाक खुदा की खिदमत करने की ख्वाहिश रखते हैं तो फिर हम अपने आप को भी जो है वो पाक रखना सीखें, पाक रखना पसंद करें, ना कि दुनिया की गलत चीजों से जो है वो गुमराह होकर उन्हीं कामों में जो है वो मसरूफ रहने की कोशिश करें। आगे चलकर जो है 8वीं आयत से बयान किया गया है आज के चैप्टर में कि इसके बाद जो है वो लावियों को मुकर्रर कर लिया जाता है। खुदा लावी के कबीले को, घराने को मखसूस कर लेता है कि जैसे काहिन का घराना कहानत के काम के लिए होगा, इसी तरह लावियों का खानदान जो है वो खुदा की खिदमत किया करेगा, अहद के संदूक को उठाया करेंगे, हैकल का जो सामान है जो कि
खैमा इज्तिमा का सामान है उसको जो है वो आगे पीछे किया करेंगे। जब भी चलना होता था, आगे बढ़ना होता था, तो खैमा और खैमा का सारा सामान जो है वो लावी उठाया करते थे। ये अगर मैं चाहती तो आज के इस हवाले को जो है वो स्किप भी कर सकती थी इन पॉइंट्स को, लेकिन मुझे मुनासिब लगा कि आपने न्यूली ज्वाइन अगर किया है और आपको नहीं पता कि लावी कौन है, लावी क्यों खुदा की खिदमत करते थे, तो ये नए लोगों के रिवीजन के लिए जो है मैंने भी मुनासिब समझा कि हम इस पर बात कर सकें। सो लावी के घराने के लिए जो है खुदा ने कोई और मिरास नहीं रखी थी। मुल्के कनान में इनको अलग से मकान और वो जगह नहीं दी थी जिस तरह से दूसरों को दी थी, लेकिन लावी जो है बनी इसराइलियों में कोई गरीब तबका नहीं था, कोई झोंपड़ियों में रहने वाला तबका नहीं था। जिसको खुदा ने खिदमत दी थी उसको खुदा ने ऊंचा मुकाम दिया था और खुदा ने लाजिम ठहराया था कि लावियों को सारा कुछ जो है वो हैकल ही से प्रोवाइड किया जाएगा और इनको कभी किसी चीज की कोई कमी ना होने पाएगी। खुदा ने अगर कहा था कि मुल्के कनान में इनको जमीन ना दी जाए, लेकिन खुदा ने इनको मुल्के कनान में होने वाली पैदावार और सारी चीजों से जो है भरपूर किया था। खुदा ने इनके पास किसी किस्म की कोई कमी नहीं होती थी। लावी का घराना हो गया या हारून काहिन का घराना हो गया, इनका स्टेटस, इनका स्टैंडर्ड जो था खुदा ने आम लोगों से हाई ही रखा था। जरूर है कि आज मैं और आप जब हम अपने दरमियान खुदा की खिदमत करने वाले खादमों का स्टेटस या स्टैंडर्ड अपने से हाई देखते हैं तो उस पर जो है हम बड़बड़ाना शुरू ना कर दें, चिड़चिड़ापन शुरू ना कर दें, खादमों की मुखालफत शुरू ना कर दें, बल्कि याद रखें कि खुदा ने अपने खादमों को ऊंचा मुकाम दिया है। तो मैं और आप हम कौन होते हैं कि खुदावंद के खादमों को ऊंचे मुकाम पर देखकर जो है उन पर लान तान कर सके। अलबत्ता खुदा ने अपने खादमों को या लावियों को ये हरगिज नहीं कहा था या सिखाया था कि खुदा के घर में आने वाले पैसे की, चंदे की, दायकियों की जो है वो हेरा फेरी की जाए। खुदा ने भी लाजिम करार दिया था कि काहिन और लावी का घराना जो है ये ईमानदार हों और बड़ी दयानतदारी के साथ खुदा की हुजूरी में काम कर सके। सो खादमों को भी चाहिए कि खुदा के घर में काम करते हैं तो ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ करें और पब्लिक को या चर्च की कम्युनिटी को कभी भी जो है जब अपने खादमों को ज्यादा इज्जत मिलते देखें या उनका स्टैंडर्ड थोड़ा सा हाई होते हुए देखें तो कभी भी जेलस नहीं करना चाहिए, बल्कि खुदा की शुक्रगुजारी करनी चाहिए, क्योंकि खुदा अपने लोगों को, अपने खादमों को जो है अच्छे मुकाम पर देखना चाहता है, कभी भी रुलता या खवार होता हुआ नहीं देखना चाहता। आगे चलकर जब हम आज के चैप्टर की 10वीं और 11वीं हमारी आखिरी आयतें हैं इनकी तरफ आते हैं तो लिखा है, मैं पहले की तरह 40 दिन और 40 रात पहाड़ पर ठहरा रहा। यहाँ पर मूसा फिर से जिक्र करता है कि मैं 40 दिन, यानी कि एक बार तो वो पहाड़ पर गया 40 दिन और 40 रात, वो वाकया था जब बनी इसराइलियों ने उसके जाने के बाद बछड़ा बनाया और उसकी इबादत शुरू कर दी। दूसरी बार फिर जो है मूसा 40 दिन और 40 रात दोबारा जाकर पहाड़ी पर रहा और फिर से खुदा के अहकामात लेकर आया। सो मूसा ने खुदा की बहुत ज्यादा कुर्बत में जो खास वक्त गुजारा था शरीयत को लेने के लिए, जिसमें खुदा ने सिर्फ अहकामात नहीं दिए थे बल्कि हम ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हैं कि अहद के संदूक के बारे में भी बात की गई थी, खैमा के बारे में भी बात की गई थी। खैमा इज्तिमा के अंदर का, बाहर का नक्शा, सामान, एक एक चीज का, मसा करने वाले तेल का खुदा ने बताया था, चिरागदानों का खुदा ने बताया था। ये सारी बातें, ये सारे अहकामात खुदा ने मूसा को जो है पहाड़ पर ही बुला कर दिए थे। और अगर मुकम्मल हम इस अरसे पर बात करें तो 40 दिन और 40 जो है रातों का अरसा मूसा ने पहाड़ पर गुजारा था खुदा की कुर्बत में। और इसीलिए हम देखते हैं कि मूसा जो है बड़ी दयानतदारी के साथ जैसा जैसा खुदा ने उसको बताया, दिखाया, उसने सारे कामों को सेम वैसी ही तरतीब के साथ किया। और मूसा जो है इस बात का यहाँ पर इकरार करता है कि खुदावन ने मेरी दुआ सुनी, मेरी बात को सुना, और इससे पहले कि खुदा तुम्हें हलाक करना चाहता था, लेकिन जब मैंने खुदावन से रिक्वेस्ट की कि तुम्हें हलाक ना करे, तुम्हें मौका ना दे, तो खुदा ने वाकई तुम्हें हलाक नहीं किया बल्कि आगे बढ़ने का मौका दे दिया। सो आज मैं और आप जब हम अपनी कलीसियाओं में देखते हैं कि गुनाह आने लगा है, बिदतें आने लगी हैं, तो हमें एक दूसरे के लिए दुआ करनी चाहिए, माफी की भी दुआ करनी चाहिए और खुदा से हिकमत की भी दुआ करनी चाहिए। सिर्फ ये नहीं कि खुदा इनको माफ करे, खुदा इनको माफ ही नहीं सिर्फ करे, बल्कि हमें दुआ करनी चाहिए
کہ खुदा बिदअत फैलाने वाले लोगों को माफ भी करे और हिकमत भी दे, अकल भी दे, क्योंकि अगर बिदअत फैलाने वाला बिदअत ही फैलाता रहे और दुआ करने वाला दुआ ही करता रहे माफी की, तो काम इससे भी नहीं चलता। खुदा की हिकमत मिलना इंसान को बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि जब तक खुदा की हिकमत इंसान के पास नहीं होती, इंसान अपनी हिकमत को गलत इस्तेमाल करके गलत फैसले करता और बहुत बातों में जो है खुदावंद के काम को भी खराब कर देता है। आज की आखिरी आयत में लिखा है, फिर खुदावंद ने मुझसे कहा, उठ और इन लोगों के आगे रवाना हो ताकि ये उस मुल्क पर जाके कब्जा कर लें जिसे उनको देने की कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई है। सो ये खुदा की मोहब्बत थी कि खुदा ने फिर से मूसा को वापस भेजा, 10 अहकामात देकर भी भेजा, और खुदा ने कहा कि वो मुल्क जिसमें कब्जा करने की कसम जो है मैंने इब्राहिम, इसहाक और याकूब से खाई थी, अब वक्त है तुम जाओ और उस मुल्क पर जो है वो कब्जा कर सको। बनी इसराइलियों के लिए क्या ही खुशकिस्मती की बात थी कि उनका लीडर जो था वो उनके साथ भी सिंसियर था, क्योंकि जब वो गुनाह करते थे तो वो उनके लिए दुआएं करता था, उनकी शिफायत करता था। और दूसरी फख्र की बात, बड़ी फख्र की बात ये थी कि उनका लीडर जो है वो खुदा का भी वफादार था। सो आज कई लीडर होते हैं जो कौम के साथ तो वफादारी का इजहार कर रहे होते हैं, लेकिन वो खुद खुदा के वफादार नहीं होते। ये तकरीबन 2-3 साल से द वे ऑफ हेवन के प्लेटफॉर्म पे जब से मैंने ये रेगुलर मिनिस्ट्री शुरू की है, मेरा कई ऐसे लोगों के साथ जो है वो राब्ता हुआ है, कौम की नजर में बड़े आला किस्म के प्योर लीडर बन के दिखाने की कोशिश करते हैं, लेकिन खुदा के साथ जो है वो वफादार नहीं होते। कौम का दर्द रखते हैं कि हमारे इतने लोग कत्ल हो गए, हमारे इतने लोग जो है वो उनके साथ बुरा कर दिया गया। कौम का दर्द रखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन कौम का दर्द रखने का इंसान को कोई फायदा नहीं अगर वो खुदा ही का खौफ नहीं रखता। खुदा के खौफ के साथ अगर हम कौम का दर्द रखते हैं तो हम बहुत अच्छा करते हैं। मूसा के अंदर ये दोनों क्वालिटीज मौजूद थी, वो खुदा का खौफ भी रखता था और अपनी कौम का दर्द भी रखता था। आज हमारे लीडर्स कामयाब इसीलिए नहीं हो पाते। लीडर्स बहुत सारे हैं, गिनना शुरू करो तो तादाद बढ़ती चली जाएगी, लिस्ट खत्म ही नहीं होगी नामों की। इतने लीडर्स आज खड़े होकर जो है वो कौम के लिए बात करना पसंद करते हैं, लेकिन कामयाब क्यों नहीं होते? उनकी नाकामी का राज यही है, अगर वो कौम के साथ सिंसियर है तो वो खुदा के साथ सिंसियर नहीं है। कुछ ऐसे हैं कि वो खुदा के साथ सिंसियर होने का दावा करते हैं, लेकिन फिर वो कौम के साथ सिंसियर नहीं होते, तो किसी ना किसी तरह जो है वो मिलावट आ जाती है। मूसा जो है इन दोनों बातों में जो है बड़ा ही वफादार और बड़ा ही खालिस खुदा का खादिम था, खुदा का बंदा था, खुदा का नबी था, और इसीलिए हम देखते हैं कि खुदा भी उसके साथ था। और यहाँ तक कि बनी इसराइलियों ने कई बार जो है मूसा को सताने के साथ साथ जो है उसको मारने पीटने की भी कोशिश की, लेकिन खुदा मूसा के साथ था। खुदा मूसा को बचाता आया, महफूज रखता आया, और खुदा ने मूसा को आला मुकाम दिया और आला तरीके से जो है बनी इसराइल की तारीख में उसको इस्तेमाल किया। सो मैं और आप आज जब हम खुदावंद की खिदमत करने के लिए खड़े होते हैं और दावा करते हैं कि हम अपनी कौम का भी दर्द रखते हैं, हम अपनी कौम को बुरे हालात से निकालना चाहते हैं, बुरी सिचुएशन से निकालना चाहते हैं, अच्छी एजुकेशन देना चाहते हैं, अच्छा मेयार देना चाहते हैं, तो जरूरत इस बात की है कि हम सिर्फ अपनी कौम का दर्द रखना नहीं बल्कि खुदा का खौफ रखना भी सीखें। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको, हम सबको बहुत बरकत दे। अभी हम दुआ करेंगे, और इससे पहले मैं दुआ करूं आप सबसे गुजारिश करती हूं, आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे अपने प्यारे खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ। तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा, ताकि हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर सुनकर तुझसे बरकत हासिल कर सके, तेरी हजूरी में भर सके, तेरी वफादारी में रह सके। खुदावन ऐ बाप आसमानी, मेरे साथ जितने लोग ऑनलाइन आए हैं तेरे पाक कलाम को सीखने के लिए, सुनने के लिए, या जो लोग बाद में तेरे पाक कलाम को सुनेंगे, सीखेंगे इस वीडियो के वसीला से, तू अपने इन तमाम लोगों को बरकत देना, इनके घरानों को बरकत देना, इनके रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में बरकत को
कसरत से उंडेल देना। इसी तरह बाप आसमानी, जितने लोगों ने तेरे कलाम को सीख कर द वे ऑफ हेवन को स्टार्स दिए हैं, उनके दिए को अपनी हुजूरी में बखूर की मानित कबूल कर और इसके एवज उनको बड़ा अजर दे। और उनके खुदावंद घरों में भी खुदावंद तू बरकत को कसरत से उंडेल। उनके रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में अब आप तेरी बरकत आए और कसरत से आए। इसी तरह जितने लोगों ने इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी अपनी दरखास्तें लिखी हैं, मैं तेरी बंदी होते हुए तेरे लोगों की तमाम दरखास्तों को तेरे सामने पेश करती हूँ। तुझसे मिन्नत करती हूँ, दरखास्त करती हूँ, अपने लोगों के साथ हो। तमाम तरह की बीमारियों से, दुखों, तकलीफों, परेशानियों से अपने लोगों को आजाद कर, ताकि तेरे लोग आजाद होकर तेरी शुक्रगुजारी कर सके, तेरे नाम की गवाही दे सके। ऐ बाप आसमानी, मैं तेरे तमाम खादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलीसियाओं को, परस्तारों को तेरी हुजूरी में याद करती हूँ। हर एक पर अपना हाथ बढ़ा, सबको बरकत दे, अपनी पनाह में लिए रख, अपने जलाल, अपनी गवाही के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर सारे मिनिस्ट्री पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यस्सु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बहुत बरकत दे। मेरे साथ हर रोज ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर खुदावंद ने चाहा तो इसी तरह द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर हम ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 9 बजे। आप जरूर खुद भी आएं, दूसरों को भी दावत दें, ताकि मजीद लोग हमारे साथ मिलकर खुदावंद के कलाम को सीख सकें। खुदावंद आप सबके साथ हो, आमीन।